NC-PVL के तमाम अरकान और हमारे सोशल मीडिया से जुड़े हुए तमाम सामीन व नाजरीन, मैं सबसे पहले आप तमाम ख़वातीन व हज़रात का NC-PVL की तरफ से और NC-PVL की तरफ से और अपनी तरफ से दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूं। जैसा कि आप तमाम ख़वातीन व हज़रात को ये मालूम है कि हम लोग मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के यौम पैदाइश पर जिस मौजू पे गुफ्तगू करने जा रहे हैं उसका उन्वान है आज के हिंदुस्तान के लिए मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की विरासत। ख़वातीन व हज़रात, हिंदुस्तान के पहले वज़ीर तालीम मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के यौम पैदाइश पर मैं उन्हें दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। आज़ाद हिंदुस्तान की तामीर व तश्कील और इससे कबल इस मुल्क की आज़ादी में जिन अजीम रहनुमाओं ने गैर मामूली किरदार अदा किया और जिनके फ़िक्र व अमल ने हिंदुस्तान से अंग्रेज़ी इक़्तिदार के ख़ात्मे को यकीनी बनाया, उनमें मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का नाम नुमायां है। उन्होंने न सिर्फ इस मुल्क की आज़ादी के लिए मुल्क के सफ़े अव्वल के रहनुमाओं के साथ जद्दोजहद की, जेल गए और मुख्तलिफ कुर्बानियाँ दी, बल्कि आज़ादी के बाद इस मुल्क के नए सिरे से तामीर व तश्कील, ख़ास तौर पर उसकी इल्मी व फ़िक्री रहनुमाई में मौलाना का ख़ास किरदार रहा। बल्कि हकीकत तो ये है कि जदीद हिंदुस्तानी कौम की इज्तिमाई ज़िंदगी का कोई हिस्सा, कोई गोशा, कोई प्लान और कोई प्रोग्राम ऐसा नहीं जिस पर मौलाना आज़ाद के अफकार व इक़दामात का अक्स न पड़ा हो। मौलाना आज़ाद की शख्सियत जितनी दिलकश थी, इतनी ही हमागीर भी थी। वह बैक वक्त आज़ादी हिंद के अजीम मुजाहिद, मायानाज दानिश्वर, दीदवर सियासी रहनुमा, मजहबी मुफक्किर और बेखौफ सहाफ़ी थे। मौलाना आज़ाद की क़यादत का मैदान बहुत वसी था। उन्होंने जिस मैदान में भी कदम रखा, अपनी अजीम शख्सियत के अनमिट नकूस सबत कर दिए। उनकी शख्सियत की हमजहती की वजह से उनके सवाने निगारों ने लिखा है कि मौलाना अगर सियासत के अलावा किसी भी दूसरे इल्मी, फिक्री या अमली शोबे की तरफ मतवज्जह होते तो वहाँ अपनी कद आवरी की छाप छोड़ देते। एक अदीब ने मौलाना की शख्सियत को खराज पेश करते हुए नहायत ही बलीग जुमला लिखा कि आज़ाद अगर आज़ाद न होते तो ताजमहल होते, और ताजमहल अगर इंसानी पैकर में ढल जाए तो कभी अबुल कलाम आज़ाद नहीं बन सकता। महात्मा गांधी जैसे अजीमुद्दिमाग कायद उन्हें अपने दौर में तारीख का सबसे बड़ा आलिम समझते थे और जवाहरलाल नेहरू ने उन्हें कदीम ज़माने के फ्रांसीसी असहाबे दानिश से तस्बीह देते थे। मौलाना आज़ाद ने बहुत कम उम्री में तहसील इल्म से फरागत हासिल कर ली और अमली ज़िंदगी की शुरुआत सहाफ़त से की, मगर फिर अपनी ज़र्फ़ निगाही और फितरी इस्तेदाद की बदौलत उन्होंने मुस्तकबिल के पर्दे में झांकने की कोशिश की और अपने लिए जिस राह अमल का इंतखाब किया उस पर पूरी कुव्वत और सिद्क़ दिली से आगे बढ़ते रहे। वक्त की कोई आंधी उनके पाए इस्तकामत में लर्जिश नहीं पैदा कर सकी। मौलाना आज़ाद ने अपनी तहरीरों में जा बजा मुत्तहदा कौमियत और इस मुश्तरका सरमाए को मौजू महवर बनाया जो हिंदुस्तानी कौम का हजारों साल का काबिल फख्र सरमाया है, और इस पर अपने सियासी नजरिए की बुनियाद रखी। इसी तरह मौलाना आज़ाद की क़यादत में हिंदुस्तान ने तालीम, टेक्नोलॉजी और सकाफत के शोबों में गैर मामूली तरक्की की। मौलाना आज़ाद हिंदुस्तान के 11 साल वजीर तालीम रहे। उन्होंने तालीम को कौमी हालात और रिवायात के तनाजुर में देखा।
और मुल्क के मफादात के तहत उनके अहद वजारत में तालीमी मंसूबा बंदी का आगाज हुआ। वह तालीम का एक जामे और बुलंद तस्वुर रखते थे। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी की बका, जामे मिलिया इस्लामिया की तरक्की, सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन और इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी खड़गपुर का क़याम उनकी काबिल ज़िक्र तालीमी खिदमात हैं। उनकी रहनुमाई और दिलचस्पी के बिना पर आला तालीम में साइंसी और तहजीबी तरक्की की तरफ रुजू किया गया। नीज साइंस और साइंसी तहकीक को खुसूसी तौर पर फरोग हासिल हुआ। आज़ादी के फौरन बाद मौलाना आज़ाद ने एक बहुत ही पुरखतर माहौल में मुसलमानों की सियासत और इज्तिमाई जिंदगी की शेराजा बंदी इस मुदब्बिराना अंदाज से की कि उनका वह इंतशार दूर हो गया जिसमें मुतला होकर वह अपने वजूद से मायूस होने लगे थे। मौलाना आज़ाद उन नादिर शख्सियतों में से थे जिनका दामन दरियाए सियासत में होता जनी के बावजूद आलूदगियों से पाक रहा। उनकी शख्सियत हर पहलू से बेदाग थी और उनका इजहार वह बरमला करते थे। उनकी वफादारी का वाहिद महवर उनका ज़मीर था और भारत की मुश्तरका सकाफत जिसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो आखिरी सांस तक जद्दोजहद करते रहे। अपने नजरिए की तबलीग और हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के फरोग के लिए मौलाना ने कुरानी आयात व हिदायत से भी इस्तदलाल किया और इंतहाई जोर देकर कहा करते थे कि हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद की निशानदेही पैगंबर इस्लाम के वाक़यात जिंदगी में नुमाया तौर पर मौजूद है। यही वजह है कि हिंदुस्तान के तईं उनके इंतसाब और लगाव में एक नाकाबिल तरदीद दावेदारी पाई जाती थी। वह जिंदगी के किसी भी मरहले में न तो अपने मजहबी तशख्खुस से दस्तबरदार होने को तैयार थे और न अपने हिंदुस्तानियत से कोई समझौता कर सकते थे। अलगरज मौलाना की शख्सियत उनके अफकार में मौजूदा हिंदुस्तान के लिए रहनुमाई के कई पहलू हैं। मुख्तलिफ समाजी तबकात को जोड़कर एक पुरअमन और अखवत व भाईचारा पर मुबनी मुआशरे की तश्कील में मौलाना की फिक्र व बसीरत आज भी उतनी ही कारगर है जितनी 7 दहाई कबल थी। मौलाना जैसे लोगों की तालीमात व अफकार की मानवियत हर गुजरते दिन के साथ पहले से ज्यादा वाज़ेह होकर सामने आ रही है और हमें अपने मुल्क के इत्तेहाद व सालमियत को बरकरार रखने और नई नस्ल को तामीरी अफकार और नजरियात से लैस करने के लिए मौलाना आज़ाद को आइडियल बनाने की जरूरत है। हमारे मुल्क में मौलाना के यौम पैदाइश 11 नवंबर को कौमी यौम तालीम के तौर पर मनाकर उन्हें खराज अकीदत पेश किया जाता है, मगर जरूरत है कि नई नस्ल मुल्क की तामीर और तश्कील में जरूरी किरदार अदा करने के लिए मौलाना की मुकम्मल शख्सियत और फिक्री जिहाद से आगाही हासिल करे। इसी मकसद के तहत कौमी कौंसिल बराए फरोग उर्दू जबान की जानिब से यौम तालीम के मौके पर हर साल मौलाना आज़ाद की शख्सियत और कारनामे पर मुज़ाकरे का इनेकाद किया जाता है। आज भी इस मुनासिबत से आज के हिंदुस्तान के लिए मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की विरासत के उन्वान से ऑनलाइन मुज़ाकरे का इनेकाद किया जा रहा है, जिसकी सदारत मुल्क की मारूफ माहिर समाजियात और मौलाना आज़ाद के फिक्र व फलसफे से खास उनसियत रखने वाली शख्सियत डॉक्टर सैयदा सैयदैन हमीद साहिबा कर रही हैं और उनके मौजू पर और इस मौजू पर मारूफ स्कॉलर जनाब वजाहत हबीबुल्लाह साहब का खुसूसी लेक्चर होगा। मुझे उम्मीद है कि इस लेक्चर में आज के हालात के तनाजुर में मौलाना आज़ाद की फिक्री विरासत पर निहायत कीमती बातें सामने आएंगी। मैं दोनों मुअज़्ज़ज़ शख्सियात और इस प्रोग्राम से ऑनलाइन जुड़ने वाले सामीन व नाजरीन का तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ और शुक्रगुजार हूँ कि हमारी दावत को शर्फ कबूलियत अता किया। बहुत बहुत शुक्रिया।
یہ جناب وجاہت حبیب اللہ صاحب سے درخواست ہے کہ وہ اپنا آج کا خطبہ پیش کریں. جناب وجاہت حبیب اللہ صاحب. محترم ڈاکٹر عقیل احمد صاحب، محترمہ سیدہ حمید بیگم، پہلے آپ سب کو میری طرف سے آداب عرض ہے، لیکن مجھے شروع میں ہی ایک معافی بھی مانگنی ہوگی. میری اردو نہ آپ اتنی فصیح ہے نہ کہ سیدہ بیگم اتنی، اس لیے کہ میری جو تعلیم ہوئی ہے وہ زیادہ انگریزی میں ہوئی ہے. یہ کہنے کی ضرورت نہ ہوتی، لیکن اس کی ضرورت اس لیے ہے کیونکہ میں نے مولانا آزاد کی زندگی کے بارے میں اور ان کے کارنامے کے بارے میں زیادہ تر انگریزی میں ہی پڑھی ہے. تو میں ضرور مولانا آزاد کے اپنے لفظ کی بنا پہ اپنی بات رکھوں گا آپ کے سامنے، لیکن وہ انگریزی میں مجھے پڑھ کے آپ کو بتانا ہوگا. یہ انگریزی ترجمہ جو ہے انہی کا ہے، ڈاکٹر سیدہ حمید کا، جس کی طرف سے میں آپ کو یہ بات سناؤں گا، اور کوشش یہ کروں گا کہ جو میرے خیالات ہیں ان کو ثابت کروں مولانا صاحب کے اپنے ہی الفاظ کی بنیاد پر، اور جو ہماری اپنی روایت ہے آج کل کے خاص طور سے ہندوستان کے مسلمان جو ہیں ان کی روایتوں کی بنیاد پہ. اور اس کے ساتھ تو میری کافی واقفیت ہے کیونکہ میں خود ظاہر ہے مسلمان ہوں، لیکن میں اقلیتی کمیشن کا بھی صدر رہ چکا ہوں. جس وقت مجھے موقع کافی ملا کہ مسلمانوں کے مختلف خطوں میں اور ہندوستان کے مختلف علاقوں میں جو خیالات ہیں اس سے واقفیت پانے کا موقع اوشیہ ضرور ملا. تو میں آپ سے جو بات کروں گا وہ اردو، ہندی، انگریزی کا ایک مکسچر ضرور ہوگا، لیکن میں اپنی بات پوری طرح سے ظاہر کرنے کی کوشش کروں گا. آپ نے عقیل صاحب بتایا ہے مولانا صاحب کی سیاسی اور تعلیمی وراثت کے بارے میں. اس کے بارے میں بہت کچھ لکھا گیا ہے، بہت کچھ خیالات کا اظہار ہوا ہے، بہت بحث بھی ہوئی ہے. اس کی طرف میں زیادہ توجہ نہیں دوں گا. میری توجہ ہوگی جو جس کا ذکر بھی آپ نے کیا، مولانا صاحب کی ثقافتی وراثت جو ہے، اور اس کا جو مطلب ہمارے ہندوستان کے روحانی تاریخ اور خیالات کے بننے میں، اس کی تعمیر ہونے میں ان کی جو دین ہے، اس کے بارے میں میں نے کافی سوچا ہے. میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا. ہندوستان کی تاریخ میں اور مسلمانوں کے خیالات میں دو دھاگے میری نظر میں ہیں. ایک دھاگا یہ تھا، اور یہ دونوں دھاگے 1857 کی جنگ آزادی کے بعد میں یہ پیدا ہوئے، کیونکہ ظاہر ہے مغلیہ سلطنت کے اس طریقے سے اور اس وقت خاتمہ جو ہوا تھا اس سے ظاہر ہے کہ سارے ہندوستان پہ بڑا بھاری دھکا لگا تھا. ہندوستان کی تاریخ پہ اور روایتوں پہ بہت بھاری دھکا لگا تھا، اور خاص طور سے مسلمانوں کے نظریے میں
ایک بدلاؤ آیا تھا. ایک دھاگا ظاہر ہوا سر سید احمد خان کے ذریعے اور اس کا نتیجہ تھا علی گڑھ مسلم یونیورسٹی. لیکن ایک دوسرا دھاگا تھا جس کا بھی ذکر آپ نے کیا اور وہ دھاگا تھا جس کا نتیجہ تھا دارالعلوم دیوبند اور آخر میں آج کل جو یونیورسٹی ہے اس وقت کالج کے طور پہ ہی شروع ہوا تھا جامعہ ملیہ اسلامیہ. اکثر لوگ سمجھ نہیں پاتے ہیں کہ آخر علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اور جامعہ ملیہ اسلامیہ میں کیا فرق ہے. اس کے بارے میں نے ابھی اپنی ایک کتاب شائع کی ہے My Years with Rajiv, Triumph and Tragedy. یہ میرا جو تعلق تھا ہندوستان کے سابق وزیر اعظم راجیو گاندھی کے ساتھ اس کے بارے میں نے لکھا ہے. وہ کتاب مولانا آزاد کے ہی کوٹیشن سے شروع کیا ہے اور اس میں نے اس میں تفصیل سے بات کی ہے کہ یہ فرق کیا تھا. اس سے اگر میں واپس ان دھاگوں کے ذکر کی طرف آؤں تو فرق یہ تھا کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کا جو دستور تھا وہ سر سید احمد خان سے شروع ہوا, آگے بڑھا, اس کو روحانی طاقت, علمی طاقت اقبال نے دیا اور اس کا جو سیاسی نتیجہ تھا وہ محمد علی جناح تھے. لیکن دوسرا دھاگا جو تھا اس کی شروعات ہوئی مولانا محمد علی جوہر سے اور آخر میں اس میں مولانا آزاد تھے, ڈاکٹر ذاکر حسین تھے. اور اس دھاگے میں کیا فرق تھا؟ اس دھاگے میں یہ فرق تھا کہ جو پہلا دھاگا تھا وہ سمجھتے تھے, انہیں یہ ظاہر کیا تھا, سمجھتے تھے یا کیا وہ میں لفظ استعمال نہیں کروں گا, انہیں یہ ظاہر کیا کہ مسلمان ہندوستان کے جو مسلمان ہیں وہ ایک خود مختار, ایک باعزت ایک قوم ہے. دوسرے دھاگے نے یہ ظاہر کرنے کی کوشش کی کہ ہاں مسلمان ایک خود مختار قوم ضرور ہے باعزت, لیکن ہندوستان اگر ایک قوم مانی جائے, ایک دیش مانا جائے, ایک راشٹر مانا جائے, اس کا ایک حصہ ہے. میں اس لیے یہ کیوں کہہ رہا ہوں, کیونکہ آج کل کے زمانے میں یہ کوشش کی جا رہی ہے یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ مسلمان کچھ مین سٹریم سے الگ ہے. آپ جانتے ہیں ہندوتوا فلسفہ کیا ہے؟ یہ دکھانا چاہتا کہ مسلمان کچھ مہمان جیسے ہیں, گھر واپسی کی بات ہوتی ہے کہ یہ گھر جیسا ہے ہی نہیں اور کہیں اور جانا ہے, گھر کہیں اور ڈھونڈنا ہے. لیکن یہ جو روایت ہے, یہ جو خیال ہے, یہ مولانا آزاد کے خیالات کے پوری طرح سے مخالف ہے. اور یہ میں کیسے کہنا چاہتا ہوں, جیسے میں نے کہا میں پڑھ کے سناؤں گا مولانا آزاد کے اپنے الفاظ لیکن انگریزی میں.
جب وہ صدر انڈین نیشنل کانگریس کے تھے 1940 میں رامگڑھ سیشن میں، آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہماری جو نیشنلسٹ موومنٹ جس کو ہم کہتے ہیں وہ اپنے پوری طاقت میں ظاہر ہو چکی تھی. لیکن اس وقت بھی یہ سازش ہونے لگی تھی کہ ہندوستان بٹ جائے. اس وقت کیا کہا تھا مولانا آزاد نے؟ I am conscious of the fact that I have inherited Islam's glorious traditions of the last 1300 years. اس سے شروع کیا. ہمیں ناز ہے، ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں گھمنڈ ہے کہ ہم 1300 سال کی مسلمانوں کی وراثت کے وارث ہیں. But I'm equally proud of the fact that I am an Indian, an essential part of the indivisible unity of Indian nationhood. ان الفاظ کو سنیے، indivisible unity. ہندوستان کی یکجہتی بانٹی نہیں جا سکتی ہے. A vital factor in its total makeup, without which this noble edifice will remain incomplete. اسلام کے بغیر ہندوستان کی تعمیر نامکمل ہے. This 1000 years of our joint life has molded us into a common nationality. ہزاروں سال ساتھ رہ کر ہم ایک ہو گئے، ہم چاہیں یا نہ چاہیں. یہ فرضی طور پہ نہیں کیا جا سکتا. This cannot be done artificially. Nature does her fashioning through her hidden processes in the course of centuries. The cast has now been molded and destiny has set her seal upon it. یہ اس دیش کی یکجہتی، اس دیش کی یکجہتی کو توڑا نہیں جا سکتا ہے. یہ ہماری قسمت ہے، ہم چاہیں یا نہ چاہیں. اور یہی الفاظ میں دوبارہ ان کے سامنے دہراؤں گا جو سمجھتے ہیں کہ ہندوستان میں ایک سے زیادہ نیشنلٹی ہے یا ایک سے زیادہ دیش ہے. دیش ہمارا ایک ہے، مذہب ہمارا الگ ہے، ثقافت بھی ہماری الگ ہو سکتی ہے، لیکن اس سے ہماری ایک یکجہتی پہ کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. یہ بات میں نے بٹوارے کی بات ابھی کی. کیا مسلمان سب سمجھتے ہیں کہ بٹوارا بڑی اچھی چیز تھی؟ ہم سمجھتے ہیں کہ الگ کر لیا مسلمانوں کو اور ہندوؤں کو اس دیش میں تو کچھ حاصل ہو گیا، مسلمانوں کا کوئی فائدہ ہوا؟ اس میں ابھی حال ہی میں پیو ریسرچ سینٹر نے سروے کیا ہے ہندوستان میں. اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ اس سے یہ دیکھا جاتا ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ اچھی بات ہوئی ہے، 43% ہندو سمجھتے ہیں کہ یہ اچھی بات ہوئی ہے، لیکن 37% سمجھتے ہیں کہ خراب تھی. اس کے برعکس مسلمانوں میں سے صرف 30%، اور ہندوستان کے مسلمانوں کی بات میں کر رہا ہوں، صرف 30% سمجھتے ہیں کہ یہ بات اچھی ہوئی. 48% یعنی کہ تقریباً
आधे मुसलमान समझते हैं कि ये बहुत बुरी बात थी। ईसाइयों में 37% इसके हक में है, 30% इसके खिलाफ। सिखों में सिर्फ 25% समझते हैं कि ये अच्छी बात थी, 66% समझते हैं कि ये एक बहुत ही बुरी चीज थी। जाहिर है उनका जो वतन था वही बट गया। बौद्ध में 50% समझते हैं कि अच्छी बात थी, 40% समझते हैं कि नहीं, और जैनों में 33% समझते हैं अच्छा था, 40% नहीं। लेकिन इसमें फिर भी इसी प्यू रिसर्च ने पाया कि जो हिंदू में अक्सरियत है 67% जरूर यकीन करते हैं कर्मा में, लेकिन तकरीबन उतने ही मुसलमान इस रिवायत पे यकीन करते हैं, लेकिन इसको वो दीन के नाम से जानते हैं। उत्तरी भारत में 12% हिंदू जो हैं और 10% सिख 37% मुसलमानों के साथ मुतासिर हैं सूफी ख्यालात से। और आप जान सकते हैं कि 12% हिंदू जो हैं 37% मुसलमानों से कहीं ज्यादा हैं नंबरों में। लेकिन ये जो सूफियाना उसूल है जो कि तबलीगी इस्लाम का एक पहचान है, ये इसके सबसे ज्यादा जो फॉलोअर्स हैं वो हिंदू हैं, और ज्यादातर हिंदुस्तानी जो हैं ये पुराने हिंदुस्तानी दस्तूर अपने बुजुर्गों का सम्मान करना, का आदर करना ये मानते हैं। फिर भी हमारे देश में अलग अलग रहना भी एक दस्तूर है, और जब मुझसे पूछा जाए तो अक्सर मुख्तलिफ जो कम्युनिटीज हैं वो समझती हैं कि आपस में कुछ खास सिमिलैरिटीज नहीं है, और इसीलिए आपस में शादियां, दोस्तियां इस हद तक मोहल्लों में भी रहना इतना ज्यादा आम नहीं है जितना एक कौम में होना चाहिए। लेकिन इसमें सबसे बड़ी बात, और ये बात मैंने मौलाना आजाद की जो राइटिंग्स हैं, के जो लेख हैं, उनसे पहले मेरे दिमाग में ये बात रुकी, ठहरी, लेकिन ये बात कंफर्म हुई है अब ये प्यू रिसर्च से। ज्यादातर हिंदुस्तानी जो है वो एक ही खुदा पे यकीन करते हैं, और जैसे आप जानते हैं एक ही खुदा को मानना इस्लाम की बुनियाद है। ये बुनियादी उसूल हिंदुस्तान में आम है। वैसे प्यू रिसर्च के हिसाब से 54% हिंदुस्तानी एक ही खुदा को मानने वाले हैं। 1/3 कहते हैं एक ही खुदा है, there is simply one God, 35% लेकिन बहुत कम ऐसे हैं
جو کہتے ہیں 6%، جو کہتے ہیں کہ کئی بھگوان ہیں. ایک بات ہے جو سمجھنے کے لیے ضروری ہے. کیا یہ اسلام کے اثر سے یہ خیال، یہ یقین عام آدمیوں میں آیا ہے؟ ادویت جو آدی شنکراچاریہ کا فلسفہ ہے وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ ایک ہی خدا ہے، ایک ہی برہما ہے، اور یہ آخری سچائی ہے، آخرت یہی ہے. کیا یہ اسلام کے اثر ہے؟ آدی شنکراچاریہ سن 788 سے لے کے 880 عیسوی تک حیات تھے. اور یہ کہاں کے تھے؟ ان کی شروعات کہاں سے ہوئی؟ کیرل سے. اسلام ہندوستان میں سب سے پہلے کہاں آیا؟ کیرل میں آیا. سب سے پرانا جو مسجد ہے ہندوستان میں جو بنا، اس کی تاریخ 629 ہے، اور یہ چیرمین جمعہ ماسک کہلاتا انگریزی میں، عربی میں ہندوستانی میں جمعۃ المسجد رئیس کہا جاتا ہے. یہ میتھلا کوڈنگلور تعلق تھیسور ضلع میں ہے، اور اس کی تاریخ دی جاتی ہے 629. لیکن آج بھی آدی شنکراچاریہ کی جو ادویت فلسفہ ہے وہی عام ہے. حالانکہ اس کے بعد ہندو دھرم میں ہی دویت فلسفہ ویدانت اسکول میں آیا 13ویں صدی میں. مادھواچاریہ نے یہ لایا، یہ سمجھتے ہوئے کہ بھگوان اوشیہ ایک ہے، لیکن جیت من مطلب الگ الگ جو روح ہیں ان میں بھی بھگوان ہو سکتا ہے. ادویت میں تو یہ ہے کہ الگ الگ روح ہے نہیں، بھگوان ہر جگہ ہے. اور وششٹ ادویت ہے رامنجا کا، جو سمجھتا ہے کہ یکجہتی مکمل نہیں ہے، آخرت میں ایک ہی آتما نہیں ہے لیکن کئی آتما ہو سکتی ہیں. یہ کیا یکجہتی کی بنیاد نہیں ہے؟ ہندو دھرم میں جو دیکھنے والا ہے، جو دکھائی دیتا ہے، اس میں بھی الگ علیحدگی ہے. جیسے مسلمانوں میں ذکر اور فکر، اور یہ آخرت اوم کی ہے، ادگتا، جو پہلی دفعہ چانڈوگیہ اپنشد سے ظاہر ہوا. اور اسی طرح سے حضرت شاہ ولی اللہ الدہلوی، محدث الدہلوی، انہوں نے بھی یہ کہا ہے، اور یہ انگریزی ترجمے آپ معاف کیجیے، مجھے آپ کو سنانا ہوگا. Water pours down in such abundance that the filth is completely washed away.
the sun shines down so intensely that all trace of it is burnt away. तो फिक्र तो आप जानते हैं बदलता रहेगा, जिक्र नहीं बदल सकता है. इसी तरह से ओम में बदलाव नहीं आएगा. जैसे ओम को देखा जाता है, जैसे मैंने आपको बताया, द्वैत, अद्वैत, ये सारी चीजें वक्त में हो सकती हैं. और ये बात हमें उपनिषद से जाहिर हो जाती है. अगर इसको जाहिर करने की जरूरत है तो उपनिषद का जो तर्जुमा है फारसी में, इसको पढ़िए. ये तर्जुमा किसके हाथ हुआ था? जो अच्छे से अच्छे संस्कृत के आलिम थे बादशाह शाहजहां के जमाने में, उनको दावत दी थी शहजादा दाराशुकोर ने, और उनसे ये तर्जुमा करवाया था, जिसका नाम उसने शाये किया फारसी में सिर्रे अकबर, द ग्रेट सीक्रेट, सबसे बड़ा राज. वो ये राज कि एक खुदा, ला इलाहा इल्लल्लाह का राज जो है ये उपनिषद में ही है. लेकिन इसको दोबारा उभारना किसका काम हुआ? एक शहजादे का काम हुआ. और जाहिर है कि जब 19वीं सदी में, 20वीं सदी में बंगाल में जो आलिम थे वो पुराने जो हिंदू फलसफे के बारे में सीखना चाह रहे थे, उस वक्त तो संस्कृत बहुत कम लोग सीखते थे और बोलते थे, तो उन्होंने ये दाराशुकोर की सिर्रे अकबर को पढ़ के उपनिषद को समझने की कोशिश की. और ये बात बहुत अच्छी तरह से, और अगर आपने पढ़ी नहीं है ये किताब आप जरूर पढ़िएगा, द एम्परर दैट नेवर वाज. ये हमारे महात्मा गांधी के परपोती सुप्रिया गांधी ने लिखी है, और उनकी जो महारत है फारसी में, इतनी मैंने बहुत ही कम लोगों में पाया है. उनके अपने खावन जो हैं वो फारसी हैं, ईरानी हैं, और खुद उनकी जो महारत है वो बहुत ही मुकम्मल महारत है. और उन्होंने ये किताब लिखी है जिसमें एक पूरा चैप्टर है जिसका नाम है द ग्रेट सीक्रेट, और उसमें उन्होंने बताया है कि इस किताब में क्या क्या बातें हैं. लेकिन ये कहते हुए मैं फिर इस बात पे आता हूं कि हिंदू धर्म में क्या माना जाता है खुदा. हमारे मजहब में ये बहुत आसान है, क्योंकि पहला ही जो सूरा है, सूरतुल फातिहा, हमें बता देता है, बड़े तफसील से बता देता है कि खुदा है क्या. इसमें मैं आपको उपनिषदों का एक मूल मंत्र सुनाता, जिसमें भगवान को माना गया है सत चित आनंद. और ये बात आप सिर्रे अकबर में पाएंगे. सत का क्या मतलब है? कि हमेशा के लिए, इटर्नल, एवरलास्टिंग, पूरी सच्चाई, आखिरत. चित्त का मतलब है कॉन्शियसनेस और अवेयरनेस. टोटल कॉन्शियसनेस,
سب کچھ جو ہے اور آنند، خوشی، بلس، تسلی، جوائے، یہ ہے اس کے حصے، اور یہی بھگوان ہے، یہی خدا ہے آخری. پیور اویئرنیس. اس کے ساتھ آپ پڑھیے سورۃ الفاتحہ. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. پیار، محبت، رحم، کرونا، دکھ. مالک یوم الدین، انصاف، کت، ہمیشہ جو ایک ہے، آنند. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. مولانا جلال الدین رومی اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ ایک کھڑکی کھول کے خدا کی طرف دیکھو. Open a window towards God and begin to delight yourself by gazing upon him through the opening. The business of love is to make this window at the heart, for the breast is illuminated by the beauty of the beloved. Gaze incessantly in the face of the beloved. This is in your power, my friend. کیا مجھے ضرورت ہے پڑھنے کے لیے قل اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اسلام ہمارے پاس ایک دم سے ٹپک کے نہیں آ گیا کہیں سے. اس کے بارے میں سورۃ ال عمران میں واضح کیا گیا ہے کہ indeed the religion in the sight of Allah is Islam. اور اہل کتاب نے جو اس دین حق سے اختلاف کیا ہو تو محض آپس کی شرارت اور اصلی عمر معلوم ہو جانے کے بعد رہی کیا ہے. اور جس شخص نے خدا کی نشانیوں سے انکار کیا تو وہ سمجھ لے کہ یقیناً خدا اس سے بہت جلدی حساب لینے والا ہے. پھر مولانا جلال الدین رومی کے لفظوں میں اس کی وضاحت کی جاتی ہے. There is only one religion and it is surrender to God. جو میں نے آپ کو سچدانند وغیرہ کی بات کہی ہے اس کو اس کے ساتھ سنیے، کیونکہ مولانا آزاد نہ صرف عالم قرآن تھے، وہ سارے مذہب کی جو دنیا تھی اس پہ ان کو پوری پہچان تھی، پوری سمجھ تھی. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ جو بودھ خیال ہے، جو خدا مانتا ہی نہیں ہے لیکن اس کے شونیہ میں، اور یہ جو خیالات جس کا میں نے آپ کو ظاہر کیا ہے اس میں فرق ہے ہی نہیں. کیوں؟ ہم بھی یہ کہتے ہیں میں یہاں نہیں، میں وہاں نہیں، میں کہیں نہیں، میں کہاں نہیں. لہذا یہ بات ظاہر ہے کہ یہ فلسفہ
آسان نہیں ہے سمجھنا، اور اسی کی وجہ سے الحجاج جو کہ ابو المغیث الحسین ابن منصور الحجاج 9ویں صدی میں کہنے لگے ان الحق، تو لوگوں نے ان کو غیر مسلم قرار کرنا شروع کر دیا، لیکن حالانکہ ان کی زندگی بہت دکھ اور درد سے ختم ہوئی، انہوں نے اپنی تسکین، اپنا ایمان کبھی نہیں چھوڑا، اور اسی لیے ان کا جو فلسفہ ہے اس کا اثر آج تک ہے۔ میں نے یہ سب آپ کو سنایا، لیکن کیا اس کی کوئی بنیاد بھی ہے ہمارے مذہب میں؟ سورۃ البقرہ کیا کہتا ہے؟ میں نے آپ کو سورۃ الفاتحہ کا ریفرنس دیا، خدا کو پہچاننے میں، ایک اسلام کو پہچاننے میں سورۃ البقرہ پوری طرح سے واضح ہے۔ یہ کیا کہتا ہے؟ سورۃ البقرہ آیت 3 اور 4، جو اندیکھ ایمان لاتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے کچھ خرچ کرتے ہیں، یہ مسلمان ہے، اور جو اس پر ایمان لاتے ہیں جو تم پر اترا، یعنی کہ قرآن شریف، اور جو تم سے پہلے اوتارت ہوا ہے، اور آخرت پر وہی لوگ وشواس رکھتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سورۃ الفاتر میں قرآن شریف یہ بتاتی ہے کہ کوئی ایسی قوم نہیں ہے جہاں ایک پیغمبر نہیں گیا ہے۔ سورۃ المومنین میں سورۃ المومنین میں 40 آیت 78 میں یہ بھی ظاہر کیا گیا ہے کہ سارے جو پیغمبر ہیں وہ نامزد نہیں ہیں قرآن میں۔ اسی لیے جو بنیاد ہے صوفی سلسلوں کا، وہ بنیاد 2 ہے، وحدت الوجود اور صلح کل۔ اس کا مطلب تو آپ سمجھتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو مسلم پرسنل لا ہے، کیا میں کہہ رہا ہوں کہ وہ پوری طرح سے یا اس میں کچھ کمی ہے؟ نہیں، کیونکہ مسلم پرسنل لا سے اسلامی جو قانون ہے اس میں 2 شاخ ہیں، شریعہ اور فقہ۔ شریعہ اصول ہے، فقہ تفصیل ہے۔ اور فقہ کیسے پائی جاتی ہے؟ اس کو جو عالم ہے پڑھ کے، سیکھ کے، انصاف پسندوں سے مشورہ کرنے کے بعد یہ اجتماع کے نتیجے میں اس پر پہنچے گی۔ تو یہ رہا ہمارے فلسفے وراثت۔ اس میں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کس حد تک جب مولانا آزاد نے کہا کہ ہم ایک معاشرہ ہیں، کس حد تک وہ صحیح تھے،
اور یہ سبق ہمیں سیکھنا ہے. یہ سکھایا جاتا ہے ہمیں کہ شاید اسلام جبراً پھیلایا گیا تھا ہندوستان میں، اس لیے کہ مسلمان سلطنت بنی تو ٹھوس دیا لوگوں پہ مذہب اور خاص طور سے اسلام جیسا مذہب ٹھوسا نہیں جاتا ہے. لیکن یہ صرف میری رائے نہیں ہے، نہ صرف ایک عالم کی رائے جیسے مولانا آزاد. اس کے بارے میں آپ سے کہوں گا کہ آپ رچرڈ ایٹن یونیورسٹی آف کیلیفورنیا پریس کی کتاب پڑھیے، The Rise of Islam and the Bengal Frontier 1240-1760. اس کتاب میں انہوں نے ایک پورا حصہ رکھا ہے. اس میں شروع تو کرتے ہیں یہ دیکھتے ہوئے کہ مسلمان کی آبادی بنگال میں کیسے بڑھی، اور اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ جو قصے سنائے جاتے ہیں اسلام کے بارے میں کہ کیسا یہ پھیلے، اس کا پھیلاؤ کیسے ہوا ہندوستان میں، وہ زیادہ تر غلط ہی ہے. آپ کو شاید پتہ نہیں ہوگا، پورا بنگال چٹاگانگ کے ساتھ مغلیہ سلطنت کا حصہ صرف 1670 میں اورنگزیب بادشاہ کے زمانے میں بنا، لیکن مغلیہ سلطنت تو اس کے تھوڑے ہی دن بعد سے 100 سال کے اندر ختم ہو گئی تھی 1757 میں. لیکن جب پہلا سینسس ہوا بنگال میں 1872 میں، تب جا کے جو سرکار تھی اس وقت ایسٹ انڈیا کمپنی کی انگریزی سرکار تھی، اس نے پایا کہ پورا بنگال میں اکثریت مسلمانوں کی ہے، کیونکہ ظاہر ہی نہیں کیا. بنگالی تھے، بنگالی رہے، بنگالی بولے، ثقافت ان کی بنگالی تھی، لیکن ان کا ایمان، ان کا مذہب اسلام تھا. کس نے ٹھوسا؟ کسی نے نہیں. یہی ایک طریقہ ہے، اور اسی کی وجہ سے آپ پاتے ہیں ہمارے سارے معاشرے میں، ہماری ثقافت میں کہ ہر حصے میں اس کا اثر. جو عمارتیں ہیں جو بنی ہیں، ان میں سب اسلامی اصول ضرور ہیں، لیکن اس میں جو روایت ہے ہندوستان کی وہ بھی آتی ہے. لیکن ساتھ ساتھ روم، چین، ہر جگہ سے ہم نے سیکھا اور سکھایا. اور یہ کس کی صفت ہے؟ یہ ہندوستان کی صفت ہے. ہمارے موسیقی کو دیکھیے، سب سے پرانا جو موسیقی کی نشان ہے وہ دھرو پد کہلاتا ہے. آج کل اس کو دھروپد کہتے ہیں. اور اس کے سب سے کامیاب ماہرین کون ہیں؟ ایک مسلمان خاندان، ڈاگر برادرز. اسی طرح سے ہماری جو پینٹنگ ہے، جو مغلیہ اور جو فارسی پینٹنگ آیا ہے ہندوستان میں، اس کا اثر تو ہر ایک جگہ دکھائی، کانگڑا سے لے کے راجستھان تک نظر. کھانے پینے میں، بریانی اور کباب میں، اور ہمارا جو ڈھانچہ ہے، پرشاسنک ڈھانچہ، جو سرکار کی جس کی بنیاد ہے، وہ جو ہمارا ریکارڈ ہے، لینڈ ریکارڈز، یہ اکبر کے زمانے کا ہے. یہ اور بات ہے کہ جس نے اس کو لاگو کیا وہ خود ایک کائس تھا، راجہ ٹوڈرمل. لیکن اس سے کیا سیکھتے ہیں کہ ہم سب مل کے اس کو ہم نے بنایا، اس دیش کو ہم نے بنایا. اور یہی فلسفہ تھا ہمارے مولانا آزاد کا. اس سے اور خوبصورت اظہار میں نہیں کر سکتا. ان سے جو کہتے ہیں
इस्लाम बाहर से आया। जब इस्लाम हिंदुस्तान को आया तो इंडिया नाम का कोई देश था ही नहीं, ना ही भारतवर्ष तो था, लेकिन भारतवर्ष जो आज भारतवर्ष है वो नहीं था। लेकिन 1857 में जब बागी हुए सिपाही अंग्रेजों के खिलाफ, बंगाल के ज्यादातर थे, बहुत ज्यादातर हिंदू थे। मंगल पांडे की फिल्म आपने देखी होगी। तो इन्होंने ये बागी हो गए थे और इनका नारा क्या था? लोग खुदा के हैं या भगवान के हैं, देश बादशाह का है और दो मजहब, दो धर्म यहां राज करते। ये उनका नारा था, हिंदुओं का मुसलमानों का मिलकर। एक और मिसाल जो कि गुरु गोबिंद सिंह के अल्फाज थे। आपको पता है उन्होंने ये किताब लिखी थी, जफरनामा, एक किताब है शेरों की। एक खत असल में था जो गुरु गोबिंद सिंह ने बादशाह औरंगजेब को लिखा था। उसके नतीजे में बादशाह औरंगजेब ने उनको दावत दी थी, वो गए थे उनसे मिलने के लिए, लेकिन उससे पहले कि उनकी मुलाकात हो पाए औरंगजेब गुजर गया था। लेकिन उस जफरनामा में उन्होंने ये लिखा है, और ये फारसी में ही लिखा है। आप समझ सकते हैं कि कितने तालीम याफ्ता थे वो। और उन्होंने ये लिखा है, खासम दुश्मनी अगर हजार आवर, नायक मोए ओरा आजार आवर। मतलब अंग्रेजी में तर्जुमा मैं करता हूं, A thousand plots of the enemy, full of treachery and fraud, they cannot harm a single hair of the one protected by God. इसके साथ मैं आपको पढ़ूं, कुलौज बरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। क्या ये एक इस्लामी उसूल नहीं है? ये जो है हमारी विरासत है, हिंदुस्तान की विरासत है। और अगर मैं इसको खत्म करूं एक छोटा सा गाना आपके सामने गाते हुए, वो भी एक फिल्मी गाना जो मेरे ख्याल में बहुत ही संक्षिप्त में पेश करता है जो फलसफा मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। इसमें आप समझ सकते हैं कि कोई भी गा सकता है, हिंदू हो या मुसलमान, क्योंकि इसमें हम सब एक हैं। सजन रे झूठ ना बोलो, खुदा के पास जाना है, न घारी है न हाथी है न घोड़ा है, वहां तो पैदल जाना है। सजन रे झूठ ना बोलो। क्या ये एक बुनियादी इस्लामी उसूल नहीं है? और ये गा कौन रहा है? राज कपूर गा रहा है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत खुशी हुई कि आपने मुझे ये मौका दिया कि मैं आपसे ये बात करूं। बहुत बहुत शुक्रिया सर। अभी आप हजरात जनाब वजाहत हबीबुल्लाह साहब से सकाफती रवायत के फलसफे पर तारीखी तसलसल के साथ एक पुरमग्ज तकरीर समाअत फरमा रहे थे। अब मैं इस मुज़ाकरे की सदारत फरमा रही डॉक्टर सैयदा सैयदन हमीद साहिबा से बस इल्तमास गुजारिश करूंगा कि वो अपने सदारती खुतबा से हमें नवाजें। मोहतरमा सैयदा सैयदन हमीद साहिबा। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया शेख साहब।
वजाहत हबीबुल्लाह साहब, कलीमुल्लाह साहब और जितने मुअज़्ज़ज़ मेंबर्स हैं स्टाफ के NCPUL के, उन सब को मैं मुखातिब कर रही हूँ। और आप सबसे पहले मैं ये कहना चाहती हूँ कि आज के मौलाना आज़ाद के कमेमोरेशन लेक्चर की सदारत देकर आपने मेरी बहुत इज्जत अफजाई की, और NCPUL के काम को मैं अक्सर देखती हूँ और सराहती हूँ, और मुझे इस बात की बेहद खुशी है क्योंकि मेरी जिंदगी का बेशतर हिस्सा मौलाना आज़ाद को समझने में, उन पे काम करने में, उन पे कुछ थोड़ा बहुत लिखने में मेरी जिंदगी का बेशतर हिस्सा गुजर गया है। और मैं कुछ थोड़े से अपने इम्प्रेशंस दूंगी वजाहत साहब ने जो प्रेजेंटेशन किया है उस पे, और एक दो बातें करके मैं अपनी बात खत्म करूंगी। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि वजाहत साहब ने शुरू में ये फरमाया कि उर्दू और अंग्रेजी ज़बान, मगर उर्दू पे आपकी महारत है और इसलिए आप बेतकान उर्दू बोलते चले गए, लिहाजा मुझे आइंदा आप ऐसा एक्सक्यूज देंगे तो मैं बिल्कुल इस पे यकीन नहीं करूंगी। दूसरी मैं कहना चाहती हूँ कि आपने जो शुरू किया राजीव पे, जो आपने एक बेहतरीन किताब लिखी है, उसके जो अब मैंने अभी पढ़ी है और अब मेरी बड़ी बहन पढ़ रही हैं, तो मैं, और उसके बाद आप इसको बिल्कुल ही एक और एस्पेक्ट में ले गए पूरे अपने जो आपने प्रेजेंटेशन किया, और वो एक तरह से जो आपका सब्जेक्ट था, जो टाइटल था, लेगेसी ऑफ मौलाना आजाद फॉर टुडेज इंडिया। तो जो मौलाना आजाद की लेगेसी यानी हिंदू मुस्लिम यूनिटी, हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद, अगर कोई फरिश्ता आसमान की बदलियों से उतर के ये कहे कि मैं तुम्हें 24 घंटे में आजादी दे दूंगा मगर तुम हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद छोड़ दो, तो मैं कहूंगा कि आजादी मिलने में अगर देर हुई तो हिंदुस्तान का नुकसान होगा, मगर अगर हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद जाता रहा तो ये आलम इंसानियत का नुकसान है। ये उनके अल्फाज, मैंने अपने टूटे फूटे लफ्जों में उसको रिपीट किया है। तो मैं ये कहना चाह रही हूँ, इसको आप एक लेवल पे ले गए और आपने इसमें शुरू बहुत ही एक टेक्निकल रिसर्च ओरिएंटेड प्योर रिसर्च से आपने शुरू किया, और उसके बाद आप इसको एक रूहानियत के लेवल पे ले गए। और जिस तरह से आपने कुरान शरीफ के हवाले दिए एंड योर एरुडिशन अबाउट ऑन द कुरान, दैट्स वेरी ऑब्वियस, मगर उस कुरान शरीफ के आपने जो हवाले दिए और उसके जो आपने इक़्तिबास, उसके जो आयतों को का हवाला दिया, और उसकी फिर आपने उसको एक फिलोसॉफिकल लेवल पे ले गए और आपने उसमें उपनिषद, वेद, बुद्ध फिलॉसफी, सबका आपने एक तरह से एक जायजा लेके आपने उसको समराइज किया। मैंने जब मौलाना आजाद पे अपने पहले वॉल्यूम्स लिखे थे तो मुझे इस बात से इतना मतलब मैं समझ नहीं सकती थी कि जो उन्होंने सूरह फातिहा पे पूरा वॉल्यूम लिखा और उसके बाद 17 सूरों पे उन्होंने अपना पूरा तर्जुमानुल कुरान, उनका 17 सूरों पे उन्होंने मुश्तमिल है, क्योंकि बाकी अगर उन्होंने कुछ लिखा तो वो खो गए। और आखिर में हमें ये लगता था कि नूरुद्दीन साहब जो उनके नेफ्यू थे, शायद जब वो बिस्तर मर्ग पे थे तो उनकी मसहरी के नीचे वो संदूक रखा हुआ था, मगर कोई तरीका नहीं था कि हम उस तक पहुंच सके। हालांकि उस वक्त बहुत कोशिश की गई, मगर वो जो उन्होंने एक वॉल्यूम लिखा उसमें उन्होंने ये सारी बातें, उपनिषद, वेद, बुद्ध फिलॉसफी, इसको सबको लेके उन्होंने ये जो कॉन्सेप्ट ऑफ खुदाबंद करीम का जो कॉन्सेप्ट है उसको उन्होंने यूनिवर्सलाइज कर दिया अपने तर्जुमानुल कुरान के सूरह फातिहा पे जो पूरा वॉल्यूम है। यानी मेरे पास दो बहुत पुराने वॉल्यूम्स हैं, एक पूरा वॉल्यूम सिर्फ सूरह फातिहा पे है और शायद उसमें मेरे ख्याल में सूरह निसा भी होगा शायद, और एक उसी साइज का पूरा वॉल्यूम है बाकी सूरह। तो आप ये इमेजिन कर सकते हैं कि कितना उन्होंने इस पे कितना ज्यादा उन्होंने इस पे एम्फेसिस दिया, और ये भी कहा कि सूरह फातिहा उम्मुल कुरान है, अगर आप वो 7 लाइनें समझ जाएं तो आप पूरा कुरान शरीफ आपके सामने जाहिर है, उसका पूरा मतलब जो है उसको आप अंगेज कर लेंगे। तो ये जो आपने
اس وقت جو بات کہی اور اس کو پھر آپ حوالہ اس کو لے کے آئے کہ اس کی جو ریلیونس ہے انڈیا آف ٹوڈے، اس پہ اس ریلیونس پہ آپ لے کے آئے. میرے خیال میں یہ بہت ہی محنت کا کام تھا اور بڑا مشکل کام تھا، مگر میں آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں. اور یا میں بھی اپنے آپ کو اردو کاؤنسل کا ایک حصہ ہی سمجھتی ہوں، تو اس لیے جو میرے ساتھ سامنے میرے کولیگز بیٹھے ہیں، شیخ صاحب بیٹھے ہیں، کلیم صاحب بیٹھے ہیں، اور لوگ بیٹھے ہیں، ان کے میرے خیال میں ان کی ترجمانی بھی میں ان کی ترجمانی بھی کر رہی ہوں. اور یہ بھی میں کہنا چاہتی ہوں کہ آپ نے دار شکوہ کی جو بات کی اور پھر سر اکبر کی جو آپ نے بات کی، اپنشدس کا جو انہوں نے ترجمہ کرایا دار شکوہ نے، یعنی فارسی میں انہوں نے سر اکبر، تو وہ سر اکبر کا کس نے حوالہ دیا؟ مولانا آزاد نے. کیوں کہ مولانا آزاد نے ایک بہت ہی ڈیفینیٹیو آرٹیکل لکھا شیخ سرمد شہید پہ، جن کا مقبرہ بھی مولانا آزاد کے بالکل پہلو میں ہے، جامع مسجد کے کی سیڑھیوں کے پاس. تو سرمد جو تھے وہ دار شکوہ کے ٹیوٹر تھے، وہ ان کے پیر تھے، اور ان کے انفلوئنس سے انہوں نے یہ سارا جو ان کے دار شکوہ کا جو کینوس تھا وہ بہت کچھ شیخ سرمد کی وجہ سے اور ان کی ٹیوٹیلیج کی وجہ سے ہوا. تو اس میں آپ نے ذکر کیا مولانا آزاد کی پڑپوتی کا، اور یہی ہماری تہذیب ہے کہ مہاتما گاندھی کی پڑپوتی سپریا گاندھی کا، کہ جو یہی ہماری تہذیب ہے کہ مولانا آزاد کی پڑپوتی سر اکبر اور اپنشد اور دار شکوہ اور فارسی پہ مہارت. تو یہ ہمارا ملک ہے، اور اس کو آپ نے جس طرح سے اس کی تشریح کی، تو آئی تھنک ویری ریئرلی اینی ون کین ڈو اٹ، سوائے اس کے کہ اس کو اس پہ اتنا زیادہ اس پہ کمال حاصل ہو. میں تو 2-3 ہی باتیں رکھنا چاہتی ہوں آپ کے سامنے، کیونکہ وقت بھی اب ہو گیا ہے. اور آج شام کو ایک ایونٹ ہے مولانا آزاد پہ جس کا عنوان ہے آندھی میں چراغ، اور وہ ایک لائیو ایونٹ ہے، کیونکہ میری صحت زیادہ ٹھیک نہیں ہے، مگر بہرحال مجھے جانا ہے کیونکہ مولانا آزاد کا یہ ایونٹ مجھے ماسٹر مائنڈ کرنا ہے. واقعی مولانا آزاد آندھی میں چراغ ہے، کیونکہ ہمارے جیسے فجاہت صاحب نے کہا اور شیخ صاحب نے بھی اپنے صدارتی کلمات میں کہا کہ بہت آندھیوں میں ہم گھرے ہوئے، اور اس میں اگر کوئی چراغ ہے اور کوئی مشعل راہ ہے تو مولانا آزاد ہے. تو اپنے دوستوں کے سامنے، اپنے کولیگز کے سامنے میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جب ہم مولانا آزاد کے بارے میں سوچتے ہیں تو ہمیں یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ ایک نوجوان مسلمان لڑکے نے 20-22 سال کی عمر میں ایک نہایت قلیل عرصے میں پوری قوم کو گیلونائز کر دیا. وہ صرف 22 سال کے تھے جب انہوں نے الہلال شروع کیا، اور ظاہر ہے کلکتے میں ایک طوفان آ گیا الہلال سے، اور اس میں ضروری چیز یہ تھی کہ مصر، شام، ترکی، عراق، اس میں حریت پسندوں سے انہوں نے رشتہ جوڑا، اور ہندوستان میں ہندوستانی مسلمانوں کو ان رہنماؤں سے متعارف کرایا. یعنی اور یہ بہت ضروری ہے کہ وہ ایک کینوس پہ لے گئے، کہاں؟ مصر، شام، ترکی، عراق کے حریت پسندوں سے رشتہ جوڑا، اور حریت پہ مسلمانوں کو انڈیپینڈنس کی طرف جو انہوں نے مسلمانوں کو جو انڈیپینڈنس کی طرف وہ لے کے گئے، تو کیوں کیسے کہ غلامی کو قرآن کی رو سے گناہ قرار دیا، اور ہندو مسلمان کی سیاسی اتحاد کی پالیسی بنائی. تو آپ یہ سمجھیے کہ جب ہم بات کرتے ہیں ہندوستان میں مکمل آزادی، پورن سوراج، تو ہم یہ سوچے کہ یہ آواز بڑی شد و مد کے ساتھ مولانا آزاد نے اس آواز کو ریز کیا الہلال میں 1912 میں، اور گاندھی جی یہاں ہندوستان تشریف لائے 1915 میں. تو آپ وہاں سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ان کی جو ایک ان کی آواز تھی، وہ اس عالم نوجوانی میں جو ان کی آواز گونجی، تو اس کے بہت many people took it up، اور پھر وہ آواز جو تھی وہ ایک آواز کی گونج پھر پورے ہندوستان میں پھیل گئی.
दो तीन बातें मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ, शायद पहले भी मैंने ये कहा था और अब भी मैं ये कहना चाहती हूँ कि उर्दू काउंसिल के हवाले से ये बात है कि आप लोगों को इस बात का इल्म है कि उन्होंने अपने 8000 किताबों पे मुश्तमिल जो उनका कुतुब खाना था, उन्होंने ये ICCR को दे दिया। और आजाद लाइब्रेरी में उनके बहुत अहम दस्तावेज मौजूद थे, कम से कम, अब नहीं मालूम। तर्जुमानुल कुरान का मुसव्विदा उसमें है, जिसमें उनकी हाथ से लिखी हुई रांची की नजरबंदी के जमाने में उनकी तहरीर है, उसमें उनकी हाथ की तहरीर है। ये मैं उसकी चश्मदीद गवाह हूं, क्योंकि मैंने वहां बैठ के उस पर रिसर्च की है। उसमें रामायण, भगवद गीता, नल दमयंती का अरबी तर्जुमा जो उन्होंने कमीशन किया था, उसकी कॉपीज हैं। अब इन सब का हवाला वजाहत साहब ने दिया, और इसकी तख्लीक किसने की? मौलाना आजाद ने। और ये कहाँ था? ये ICCR की लाइब्रेरी में था। और उसके अलावा बहुत से नायाब और नुस्खे क्लासिक किताबों पे उनके हाथ से पेंसिल में जो कहना चाहिए हवाशी लिखे हुए हैं, उस हवाशी पे भी एक किताब लिखी गई है। तो मैं हमेशा उर्दू काउंसिल से ये दरखास्त करती हूँ कि इसको हमें किसी न किसी तरह से हमें मालूम करना चाहिए कि ये जखीरा कहाँ है। उर्दू काउंसिल एक ऐसा इदारा है कि जहां वो जखीरा एक तरह से बहुत महफूज रहेगा। तो ये एक बात कहना चाहती हूँ। दूसरे आखिरी बात मैं अपनी दो तीन अक्तबास, छोटे अक्तबास आपके सामने पेश करूंगी, क्योंकि मैं स्टूडेंट ऑफ लिटरेचर हूँ। इसलिए शेख साहब ने हवाला दिया कि अगर मौलाना आजाद एक इतने बड़े पॉलिटिकल लीडर नहीं होते, और उसके बारे में बहुत कुछ शेख साहब भी कह चुके हैं, वजाहत साहब भी कह चुके हैं, तो एक बड़े लिटरेच्योर होते। मैं उनके 2 इक्तबास आपके सामने पढ़ना चाहती हूँ, क्योंकि फिर उर्दू जबान पे उनकी महारत, फिर उनका वो लिटरेरी ज़ौक़ जो गुबार खातिर में कूट कर भरा हुआ है। मुझे लगता है उर्दू प्रोज में गुबार खातिर जैसी कोई किताब ही नहीं है। सबसे पहले उनका एक छोटा सा इक्तबास है, जब वो अहमदनगर प्रिजन में थे और वो लोग बागबानी कर रहे थे, नेहरू और सैयद महमूद और राजकुमारी अमृत कौर और मौलाना आजाद, ये सब बागबानी कर रहे थे। तो फूल देखते थे, क्योंकि जाहिर है उसमें एक फूल उगना और एक फूल की शक्ल जो थी वो जिंदगी और मौत के तरह के एक चैलेंज था। क्या लिखते हैं उसमें? कोई फूल, अब फूलों का डिस्क्रिप्शन सुनिए। कोई फूल याकूत का कटोरा था, कोई नीलम की प्याली, किसी फूल पर गंगा जमनी की कलमकारी की गई थी, किसी पर छींट की तरह रंग बिरंग की छपाई हो रही थी। बास फूलों पर रंग की बूंदें इस तरह पड़ गई थीं कि ख्याल होता था कि सनाए कुदरत की मुंह कलम में रंग भर दिया गया। अब आप समझिए किसी आर्टिस्ट ने रंग भर के उसको झटक दिया हो और वो एक फूल बन गया हो। और दूसरा मैं इक़्तिबास जो आपके सामने पेश करना चाहती हूँ वो है ताजमहल का हवाला दिया शेख साहब ने, और उस पे मैं एक मौलाना आजाद का इक़्तिबास पेश करके अपनी बात खत्म कर रही हूँ। मौलाना आजाद नौजवानी में उनका शगल था कि वो सितार लेके और ताजमहल के सामने चले जाते थे, और वहां वो रात को सितार बजाते थे, और उनका सीन मैं आपके सामने पेश करना चाहती हूँ। जिस जमाने में मौसीकी का शगल जारी था, कुछ नाकाबिले फरामोश वाकयात पेश आए, जो अगरचे खुद गुजर गए मगर जिंदगी के दामन पर अपना रंग छोड़ गए। उस जमाने में आगरे के सफर का इत्तेफाक हुआ। अब सुनिए। अप्रैल का महीना, चांदनी की ढलती हुई रात। जब रात की पिछली पहर शुरू होती तब चांद पर्दा शब हटाकर यकायक झांकने लगता। मैंने खास तौर पर ऐसा इंतजाम कर रखा था कि रात को सितार लेके ताजमहल चला जाता और उसकी छत पर जमुना के रुख बैठ जाता, और फिर जूं ही चांदनी फैलने लगती सितार पर कोई गत छेड़ देता और उसमें महव हो जाता। रात का सन्नाटा, सितारों की छांव, ढलती हुई चांदनी और अप्रैल की भीगी हुई रात। चारों तरफ ताज के मीनारे सर उठाए खड़े थे, बुर्जियां दम बखुद बैठी थी,
बीच में चांदनी से धुला मरमरी गुंबद अपनी कुर्सी पर बेहिस्सो हरकत, नीचे जमुना की रुपहली लहरें बल खाकर दौड़ रही थी और ऊपर सितारों की अनगिनत निगाहें हैरत के आलम में तक रही थी। आसमान से तारे झड़ रहे थे और मेरी जख्मी उंगली से नगमे। कुछ देर तक फिजा थमी रही, चांद बढ़ने लगा, दरख्तों की टहनियां कैफियत में आके झूमने लगी। बहुत बार ताज की बुर्जियां अपनी जगह से हिल गईं और बहुत बार मीनारे अपने कंधों को जुम्बिश से न रोक सके। आप यकीन करें या न करें, मगर वाकया है इस आलम में बारहा मैंने बुर्जियों से बातें की हैं और जब ताज की गुंबदे खामोश की तरफ नजर उठाई तो उसके लबों को हिलता पाया है। Now this is not literature. What is the इससे बेहतर एग्जाम्पल कोई हो सकता है? मगर उसके बाद जो बिल्कुल आखिरी बात मैं कहना चाहती हूँ वो ये है कि जब वो उनका जो एक बेखौफ, और यही बेखौफी जो इस वक्त वजाहत साहब और शेख साहब ने भी इसका जिक्र किया, जब पार्लियामेंट में वो पुरुषोत्तम दास टंडन जो एक हिंदू रिवाइवलिस्ट थे, उनके, और वो कांग्रेसी के थे मगर हिंदू रिवाइवलिस्ट थे, उन्होंने क्या उनके सामने जब उन्होंने जो इन्होंने मौलाना आजाद को एक्यूज किया कि आप का बायस है हिंदी के खिलाफ, पुरुषोत्तम दास टंडन उनको एक्यूज कर रहे हैं, तो मौलाना आजाद ने क्या कहा? ये 4 लाइनें हैं। उन्होंने कहा, मेरी जिंदगी एक खुली किताब है जो दुनिया के सामने है, कोई ख्वाहिश अब मेरे अंदर नहीं है, जिंदगी का बड़ा हिस्सा खत्म हो गया है, जो थोड़ा बहुत है न मालूम कब खत्म हो जाए। क्या चीज है जिससे मुझे गरज है? जब एक शख्स अपने अंदर से गरज ही निकाल लेता है तो वो बेपनाह हो जाता है। बेपनाह, समझे? आप समझे कि नहीं? बेपनाह वो जिसे कोई तलवार काट नहीं सकती, क्योंकि हथियार की काट जिस्म पर चलती है, लेकिन बेगरज को कोई काट नहीं सकता। ये उनका क्रीड था, ये मौलाना आजाद का स्टैंड था, और इसी की वजह से वो इतने कद आवर शख्सियत हैं कि मुझे ये लगता है कि बहुत कम उन पे काम हुआ है। और अगर इसी तरह का काम उर्दू काउंसिल करती रहे और स्कॉलर्स जैसे वजाहत साहब और दीगर स्कॉलर्स हैं जिनको आप इनवाइट करते रहें, उनको आप इनकरेज करते रहें, तो ये तो एक कॉलोसस है हमारे लिए, पॉलिटिकली भी और हमारी जबान के हवाले से। तो यही कुछ बातें कह के मैं आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ और उम्मीद है कि हम फिर आइंदा इसी सब्जेक्ट पे मिलेंगे, जब तक जिंदगी है मिलते रहेंगे। शुक्रिया। मोहतरम वजाहत हबीबुल्लाह साहब, मोहतरमा सैयदा सैयदान हमीद साहिबा, कलीमुल्लाह साहब और तमाम सामीन और नाजरीन, मैं एनसीपीवेल की तरफ से और अपनी तरफ से आप तमाम ख़वातीन हज़रात का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, और ख़ास तौर पर मोहतरम वजाहत हबीबुल्लाह साहब का कि आप बेहद मसरूफ़ होने के बावजूद हमारी गुजारिश और रिक्वेस्ट पर आपने शानदार मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की शख्सियत पे लेक्चर दिया है, पुरमर्ज लेक्चर। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपके लेक्चर सुनने के बाद जितने हमारे सामीन हैं उनके अक्ल के पर्दे खुलने लगेंगे और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के फ़लसफ़े और फ़िक्र को भी वो बखूबी समझ पाएंगे। आपने सिर्रे अकबर का जिक्र किया कि वहदानियत को मद्देनज़र रखते हुए दारा शिकोह ने सिर्रे अकबर के नाम से
तमाम उपनिषदों का तर्जुमा कराया। मुझे बेहद खुशी हुई आपके इस तज़किरे को सुन करके, आपकी इस बात को सुन करके, और खुशी इसलिए हुई कि इसी बात को मद्देनजर रखते हुए, वहदानियत के फलसफे को ही मद्देनजर रखते हुए दराशिकों की जितनी तख्लीकात हैं, मैं उन तमाम तख्लीकात को पर्शियन से उर्दू में तर्जुमा करा रहा हूँ। सिर्रे अकबर का पर्शियन से उर्दू में मैं तर्जुमा करा चुका हूँ और 1 महीने के अंदर अंदर मसौदा मेरे पास आ जाएगा और 2-3 महीने के अंदर अंदर उर्दू में हम उसको पब्लिश करवाएंगे। और इसके अलावा उनकी जितनी तख्लीकात हैं, मैं उन सब का उर्दू में तर्जुमा करा रहा हूँ ताकि लोगों को पता लगे कि किस तरह से हिंदुस्तान में हिंदू मुस्लिम बिना आपस में लड़े और झगड़े आपस में किस तरह से रह सकते हैं। और जिस तरह से मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने कहा था कि हिंदू और मुस्लिम दोनों किस तरह से एक साथ रह सकते हैं भाई बन करके आपस में, उनकी इस बात का ख्याल रखते हुए मैंने जो है इसका तर्जुमा कराया है और ये बहुत करामत साबित होगा। और मोहतरमा सैयदैन हमीद साहिबा तो हमेशा हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाती रहती हैं। मैं उनका बेहद शुक्रगुजार हूँ, उनके करम फरमाई का मैं बेहद मोतरिफ हूँ। हमें तो लगता ही नहीं है कि वो NCPWL की हिस्सा नहीं है, तो लेकिन बहरहाल उनकी तबीयत नासाज थी, फिर भी वो तशरीफ लाई हैं और शरीक हुई हैं इस प्रोग्राम में। मैं उनका बेहद शुक्रगुजार हूँ। हमारे NCPWL के जो अमला हैं, मैं उन सभी लोगों का प्रोग्राम कराने के लिए, कामयाब प्रोग्राम कराने के लिए और इतना बढ़िया स्पीकर सेलेक्ट करने के लिए और उनसे राब्ता कायम करने के लिए मैं अपने ऑफिस के तमाम लोगों का बेहद शुक्रगुजार हूँ। और ऑनलाइन सोशल मीडिया के ऊपर जो लोग जितने ख़वातीन हज़रात, औरत, मर्द, बच्चे, स्कॉलर्स जुड़े हुए हैं, मैं उन सभी लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत मेहरबानी। इन्हीं अल्फाज के साथ इस मुज़ाकरे का इख्तिताम का ऐलान किया जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया। आदाब।